नाज़रीन, इमरान खान साहब के बेटों ने एक बड़ा ऐलान किया है पाकिस्तान आने के हवाले से, और कुछ खौफनाक इंकशाफ भी उन्होंने किया है। उनका इंटरव्यू एक बाहर के जरीदों को दिया गया, वो उनके कुछ निकात आपके सामने रखेंगे। तो मेरे ख्याल से वाकई इमरान खान साहब जो इस वक्त कैद तन्हाई में है, उसे लेकर इस वक्त स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर लोगों में एक तशवीश की लहर पैदा हो चुकी है, क्योंकि रात गए अडियाला जेल के बाहर धरना जारी था और एक बार फिर वहाँ पर वाटर कैनन का और ये दावा किया गया कि वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया जो उसमें केमिकल मिला पानी था। ये दावा इमरान खान साहिबा की तरफ से भी किया गया, इमरान रियाज साहब की तरफ से भी किया गया, दीगर लोगों का भी ये दावा था। उस पर बात करेंगे। और उसके अलावा तहरीक लबैक पाकिस्तान के नायब अमीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब को जो सज़ा दी गई, उससे लेकर एक एडवोकेट हैं खालिद हुसैन ताज साहब, उनका एक तबसरा सामने आया जो मेरे लिए मज़हक़ा ख़ेज़ भी था। उस पर कुछ कमेंट्स भी थे, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। क्या है शाह साहब की जो सज़ा है उसे लेकर कुछ लोग जो उन पर तनकीद कर रहे हैं और कुछ लोग उसे खुशाइंद और हैरत ज़दा होकर, उनका मकसद ये है कि शायद इस एक फ़ैसले से पाकिस्तान किसी तरक्की की राह पर गामज़न हो जाएगा, और ये एक फ़ैसला रुका हुआ था, वरना पाकिस्तान इस वक्त शायद चांद पर भी पहुंच सकता था। और इसके अलावा नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी समेत दीगर उनके जो अरकान हैं उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया है। हलीमा खान साहबा पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। बाकी भी खबरें होंगी आज के व्लॉग का हिस्सा। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दे दिया करें। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं एडवोकेट खालिद हुसैन ताज साहब के हवाले से। उनका जो कमेंट है एक्स पर, उन्होंने एक पोस्ट लिखी, वो मैं पहले आपके सामने उसके कुछ नुकात रखता हूँ। वो लिखते हैं कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये ख्वाब है या फिर हकीकत। यानी कि आप अक्सर ऐसा होता है ना कि अनहोनी कुछ हो जाती है, वो आप देखते हैं तो फिर आप बिलीव नहीं कर पाते कि ऐसा भी हो सकता है इस मुल्क में। तो उनकी कैफियत कुछ इस तरह की है। वो लिखते हैं कि पाकिस्तान की 78 साल तारीख़ में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की जानिब से इंसाफ पर मबनी एक गैर मामूली और काबिल तहसीन फ़ैसला सामने आया, जिसकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है। इस पॉइंट्स पर आएंगे। मज़ीद वो कहते हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के कत्ल पर उकसाने के जुर्म में तहरीक लबैक के पीर ज़हीरुल हसन शाह को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई। सज़ा सुनाए जाने के बाद अदालत ने मुलजिम को फौरी तौर पर जेल मुंतकिल करने का भी हुक्म दिया। दौरान समाअत मुकदमे में 15 गवाहान ने अपने बयानात रिकॉर्ड किया है और बला बला वो सारी डिटेल्स उन्होंने लिखी हुई है। तो इस पर सबसे पहले कुछ कॉमेंट्स में नाज़रीन आपके सामने रखता हूँ, फिर मैं अपनी राय भी रखूँगा। कुछ लोगों का लिखना था, किसी ने लिखा कि लेकिन नून लीग ने तौहीन जज और तौहीन अदालत भी की, तो नून लीग की क्या सज़ा उन्हें नहीं होनी चाहिए? नून लीग के लिए बड़ी हमदर्दी है और उलमा इकराम के लिए नफ़रत भरा मयार क्यों है? और इसके अलावा एक और साहब ने लिखा कि यकीन तो हमें भी नहीं आ रहा कि एक तीसरे फैसले पर, जिसमें एक जज के 16 साल लड़के ने अपनी भारी भरकम गाड़ी के नीचे 2 बेचारी लड़कियों को कुचल दिया और उसे 2 दिन के अंदर इंसाफ मिल गया और वो बाइज्जत बरी होकर घर भी चला गया। धमकी देने वाले को सख्त सज़ा और जान से मारने वाले को बाइज्जत बरी, लानत हो, वो ये लिखते हैं। आगे एक और कमेंट मैं आपके सामने रखता हूँ। एक शख्स ने लिखा कि काजी फ़ाइज़ ईसा को कत्ल करने का एक और फतवा भी एक मौलवी ने यूट्यूब चैनल पर दिया था। उस वक्त काजी चीफ जस्टिस नहीं था, वो इमरान खान का दौर था, जिसकी बराह रास्त दरख्वास्त भी सरीना ईसा ने दे रखी थी। उस केस का क्या बना? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। इस पर इमरान रियाज खान साहब जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनका लिखना था कि जज का बेटा 2 लड़कियां मार गया, वो बाइज्जत बरी हो जाता है। जज को सिर्फ धमकी देने पर 35 साल सज़ा सुना दी जाती है। तो मैंने नाज़रीन कल के व्लॉग में भी ये बताया था कि जब आपका इंसाफ का मयार ऐसा होगा जो धुंधलापन उसमें नज़र आएगा तो उस पर सवालात भी उठेंगे, और जो सवालात कल से उठाए भी जा रहे हैं। तो जो बातें एडवोकेट खालिद हुसैन ताज साहब ने की वो मैं आपके सामने रखता हूँ। तो ये कह रहे हैं कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये ख्वाब है, ये हकीकत है। पिछले 78 सालों में तारीख़ में ऐसा कोई फ़ैसला हमने नहीं देखा। तो हमारा भी सवाल सर सिर्फ यही है कि 78 साल तारीख़ में पाकिस्तान ने कभी कोई ऐसा फ़ैसला नहीं सुनाया, हमारी अदलिया पर हमले हुए, ऐसा फ़ैसला नहीं आया। अगर फ़ैसला आया भी, सज़ाएं हुई भी, लेकिन उसके बाद वो उन्हें मुल्क बदर कर दिया गया, वो बाहर चले जाते हैं। और इसके अलावा जब चीफ जस्टिस को धमकियां दी गई और तरह तरह के बयानात आए, अदलिया के हवाले से आए, हमारे आर्मी चीफ्स के हवाले से आए, तो तब इस तरह के फ़ैसले नहीं आए। लेकिन एक ऐसा शख्स जिसका ताल्लुक़ मजहबी जमात से है, जो सैयद घराने से जिसका ताल्लुक़ है, उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आता है तो आप लोग खुशी से फूले नहीं समाते। तो इसका फिर मकसद तो समझ लेना चाहिए। और फिर जो इमरान रियाज साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं कि एक जज का बेटा 2 लड़कियों की जान ले लेता है, वो बाइज्जत बरी हो जाता है,
ایک اور پوائنٹ بھی ناظرین آپ کے سامنے رکھوں کہ جب کوئی بات کی جاتی ہے تو اس بات کو جب 1 سال بعد آپ اس پر مقدمہ چلاتے ہیں، اس پر سزا دیتے ہیں، تو جب وہ بات کہی گئی اس وقت معاملات کیا تھے اور اس وقت سیاق و سباق کیا تھے، یہ تمام چیزیں آپ نے سامنے رکھنی پڑتی ہیں۔ جو بات پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب نے کہی، سیم اس طرح کی باتیں دیگر لوگوں نے بھی کہیں۔ اگر آپ ان پر مقدمہ نہیں چلا رہے، انہیں سزائی نہیں ہو رہی، تو فقط ایک شخص کو اگر سزا ہوتی ہے تو اس کے پیچھے کا جو مقصد ہے وہ پھر لوگ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، پھر اپنی طرف سے بہت سے لوگ بہت سے پوائنٹ سامنے رکھتے ہیں۔ تو میرے خیال سے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ایک ملک میں انصاف کے قانون دو الگ الگ ہیں، یہاں پر تو وہ شاید ہوتا دکھائی بھی دے رہا ہے۔ اب ناظرین کچھ بات کر لیتے ہیں خان صاحب کے بیٹوں کے حوالے سے، پھر آئیں گے رات والے واقعے کے اوپر۔ عمران خان صاحب کے بیٹوں نے پاکستان آنے کا اعلان کر انہوں نے اپنے ویزوں کے حوالے سے درخواست دے رکھی ہے اور یہ توقع ظاہر کی ہے کہ پروسیس مکمل ہو جائے گا، ہم جنوری میں پاکستان جانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ عمران خان صاحب کو اس وقت قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور کم از کم 23 گھنٹے وہ ایسے گزار رہے ہیں جیسے ایک ڈیتھ سیل جو ہوتا ہے وہ بنایا ہوا ہے، پانی وہاں پر صاف نہیں ہے، خوراک صاف نہیں دی جا رہی۔ انہوں نے اپنے انٹرویو میں مزید بھی کچھ ایسے انکشافات کیے جو حیرت انگیز تھے۔ جب ان سے سوال کیا اینکر نے کہ عمران خان کو دیکھ کر ان سے کیا بات کریں گے اور کیا ان سے کسی ڈیل پر غور کرنے کی بات کہیں گے، سوال میں بظاہر سابق وزیر اعظم کی جیل سے رہائی کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی اور یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید کوئی ڈیل کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ اس پر قاسم نے کہا کہ جو بات آپ کو سمجھنی چاہیے وہ ہے ان کی زندگی، یہ واقعی میں ان کا جذبہ اور ان کا مقصد ہے۔ عمران خان اسے اپنی زندگی کا مقصد کہتے ہیں، پاکستان کو بدعنوانی سے بچانا ان کا مقصد ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ہم انگلینڈ میں رہتے ہیں، ہم خان صاحب کو یہاں لا کر رکھ سکتے ہیں، وہ یہاں آ بھی جائیں گے، لیکن اپنی پوری زندگی وہ اس کشمکش میں رہیں گے کہ میں نے ملک کے لیے مجھے بہت کچھ کرنا تھا، میں نہیں کر پایا، اور اس بات کو لے کے ڈپریشن میں بھی جا سکتے ہیں۔ اس لیے خان صاحب کا جو فیصلہ ہے ہم اس کا احترام کرتے ہیں، یہ کہنا ہے ان کے بیٹوں کا۔ انہوں نے مزید بھی کافی اپنی اس انٹرویو میں بہت سی باتیں ایسے کی، تو سب سے انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ دونوں جو صاحبزادے ہیں ان کے وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ اب لیٹ سی پاکستان آتے ہیں وہ خان صاحب سے انہیں ملاقات کی اجازت دی جاتی ہے یا نہیں، کیونکہ پچھلے 1.5 ماہ سے تو خان صاحب کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور کسی قسم کی کوئی اجازت دینے کے موڈ میں گورنمنٹ اس وقت نظر نہیں آتی۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر ہم خیبر پختونخوا کی بات کر لیں تو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سمیت خیبر پختونخوا کے 5 MPAs اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ مینا خان، امجد علی، شفیع اللہ جان اور اقبال آفریدی بھی اشتہاری قرار دیے۔ 5 ملزمان کو CTD اسلام آباد کے 2 مقدمات میں اشتہاری قرار دیا گیا۔ ملزمان کو اشتہار کے ذریعے 30 روز کے اندر عدالت میں پیش ہونے کا حکم جاری کیا ہے، یعنی کہ ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں رات کو ڈیالہ جیل کے باہر جو کچھ ہوا۔ ایک بار پھر خان صاحب کی بہنیں وہاں موجود تھیں خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے۔ ایک تو ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی جو ان کا ایک قانونی حق بنتا ہے، پھر جب وہ وہاں بیٹھ کر دھرنا دیتی ہیں، احتجاج ریکارڈ کرواتی ہیں کہ جی ہمیں جو ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے وہ نہیں مل رہا، اس پر پھر طاقت کا بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس پر عمران ریاض صاحب کا کمنٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں کہ پولیس نے اس بار کیمیکل ملے پانی سے حملہ کیا۔ عمران خان کی بہنیں رات گئے تک اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے ڈیالہ جیل کے باہر پرامن دھرنا دیے ہوئی تھیں، ان کے ساتھ سینکڑوں کارکنان موجود تھے۔ صحافیوں کے مطابق پولیس نے لاٹھی